Hello everyone, I am Dilip Kumar, lecturer in botany at Government Boys Degree College, Shahidapur. Today we will learn about the chapter number 12 and topic is nutrition. First of all, what is nutrition? Energy derived from food powers your brain, your muscles and all cells of your body, even first cell. एनर्जी तवानाई मिलती है खाने से जो पावर देती है आपके ब्रेन को, मसल्स को और पूरी बॉडी के सेल्स को तवानाई मिलती है। इंट्रोडक्शन टू न्यूट्रिशन। हर जानदार को ज़िंदा रहने के लिए, अपनी बॉडी को बिल्ड करने के लिए, मेटाबॉलिक फंक्शन के लिए ज़रूरत होती है न्यूट्रिशन की। तो बात करते हैं न्यूट्रिशन की कि न्यूट्रिशन क्या है। न्यूट्रिशन द प्रोसेस by which organism obtain to energy to maintain the function of life, to build the matter and maintain the structure। अपने स्ट्रक्चर को मेंटेन करने के लिए, लाइफ को मेंटेन करने के लिए ज़रूरत होती है न्यूट्रिशन की। अब बात करते हैं न्यूट्रिएंट्स की कि न्यूट्रिएंट्स क्या है। फूड और एनी सब्सटेंस विच सप्लाइज एलिमेंट एंड एनर्जी टू लिविंग बॉडी फॉर इट्स मेटाबॉलिक एक्टिविटी। न्यूट्रिएंट्स फूड को कहते हैं या ऐसे सब्सटेंस एलिमेंट जो कि एनर्जी सप्लाई करें मेटाबॉलिक फंक्शन के लिए हमारी बॉडी में। जानदारों को दो ग्रुप में तकसीम कर सकते हैं, एक ऑटोट्रॉफ है, दूसरा है हेटरोट्रॉफ, जो कि मोड ऑफ न्यूट्रिशन के बेस पे इनको तकसीम किया गया है, ऑटोट्रॉफ और हेटरोट्रॉफ। ऑटोट्रॉफ की अगर हम बात करेंगे, ऑटोट्रॉफ दे कैन प्रिपेयर देयर ओन फूड मटेरियल, वो अपना खाना बना सकते हैं क्योंकि उनमें क्लोरोफिल मौजूद होता है। ऑटो मीन्स सेल्फ, ट्रॉफ मीन्स नरिशमेंट। दे कैन प्रिपेयर देयर ओन फूड मटीरियल। ओके, अब बात करेंगे हेटरोट्रॉफ की। हेटरोट्रॉफ दे कैन नॉट प्रिपेयर their own food material because the chlorophyll is absent, इनमें क्लोरोफिल एब्सेंट होता है। ऑटोट्रॉफ की सबसे पहले बात करेंगे ऑटोट्रॉफ के, फिर देर आर टू टाइप्स ऑफ ऑटोट्रॉफ्स, इसके दो अक़साम है ऑटोट्रॉफ की। नंबर 1 फोटो ट्रॉफिक न्यूट्रिशन और नंबर 2 है केमोट्रॉपिक न्यूट्रिशन। एक है फोटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन, लाइट के थ्रू न्यूट्रिशन अपना खाना बनाना, और केमिकल के थ्रू अपना खाना बनाना जिसको कि केमोट्रॉपिक न्यूट्रिशन कहते हैं। फोटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन के बारे में पहले चैप्टर नंबर 11 में हम फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस डिटेल में पढ़ चुके हैं कि कैसे ऑर्गेनिक मटेरियल बनाते हैं प्लांट्स इनऑर्गेनिक के थ्रू। सबसे पहले बात करेंगे फोटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन की कि फोटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन क्या है। फोटो मीन्स के लाइट और ट्रॉफ्स हम कहेंगे न्यूट्रिशन को। वो जानदार जो कि अपना खाना सूरज की रोशनी की मदद से बनाते हैं, इन जानदारों को हम कहेंगे फोटोट्रॉफिक ऑर्गेनिज़म। जैसे कि अलजी हो गए, प्लांट्स और कुछ बैक्टीरिया हैं जिनमें कि ये काबिलियत है कि जो सूरज की रोशनी को ट्रैप करते हैं और कन्वर्ट करते हैं केमिकल एनर्जी में, जो कि चैप्टर नंबर 11 फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस में हम डिटेल में पढ़ चुके हैं। Phototrophic organism which have a ability to convert solar energy into a food energy are called phototrophic organism। हमने पहले ही बात की, वो जानदार जो कि सूरज की रोशनी से अपना खाना बनाते हैं उनको फोटोट्रॉफिक ऑर्गेनिज़म कहते हैं। लाइट के अलावा इन जानदारों को जिस रॉ मटेरियल की ज़रूरत होती है कि वो अपना जो है खाना बना सके, वो जो रॉ मटेरियल है क्या, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर। कार्बन डाइऑक्साइड और पानी ये सप्लाई करते हैं विच सप्लाइज द ऑक्सीजन। हमने देखा था कि फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस में कैसे बाय प्रोडक्ट ऑक्सीजन निकल रही थी, और ये सप्लाई करते हैं हाइड्रोजन और ये सप्लाई करते हैं कार्बन। कार्बन डाइऑक्साइड पानी मिल के रोशनी की मौजूदगी में ये बनाते हैं, इनसे सिंथेसिस होती है ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल की। कार्बन डाइऑक्साइड और पानी के अलावा और भी न्यूट्रिएंट मटेरियल हैं जो कि ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल बनाते हैं, वो हैं मिनरल्स, जो कि नाइट्रोजन, फास्फोरस, सल्फ़र और मैग्नीशियम, और भी हैं मिनरल्स जो कि ग्रीन प्लांट्स के लिए ज़रूरी हैं ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल बनाने के लिए।
3 classes of nutrients are needed by green plants. green plants کو 3 نیوٹرینٹ کلاس کی ضرورت ہوتی ہے اور وہ ہیں کاربن ڈائی آکسائڈ، واٹر اور منرلس. ان کے علاوہ جو گرین پلانٹس ہیں وہ ٹریپ کرتے ہیں سن لائٹ کو. ان میں گرین پگمنٹس موجود ہوتے ہیں، کلوروفل اے، کلوروفل بی اور ادر پگمنٹس ہوتے ہیں جو کہ سن لائٹ کو ٹریپ کرتے ہیں. سن لائٹ کو جب یہ ٹریپ کرتے ہیں تو اس کو کنورٹ کرتے ہیں انرجی رچ کمپاؤنڈ کاربوہائیڈریٹ میں، اور اس پروسیس کو ہم کہیں گے فوٹو سینتھیسس، جو کہ ہم پہلے ہی پڑھ چکے ہیں کہ فوٹو سینتھیسس کیا ہے. اور فوٹو سینتھیٹک آٹوٹرافک جو آرگینزم ہے وہ ہے فوٹو سینتھیٹک بیکٹیریا. جو فوٹو مینس لائٹ، سینتھیسس مینس بلڈنگ اپ. سورج کی روشنی سے اپنا کھانا بیکٹیریا بناتا ہے. دے آر یونیک بیکاز دے آر دا اونلی آرگینزم وچ آر کیپیبل آف سینتھیسائزنگ کاربوہائیڈریٹ فوڈ ود آؤٹ کلوروفل اے. کلوروفل اے کے بغیر یہ اپنا کھانا بنا سکتا ہے، اس لیے یہ یونیک ہے. گرین پلانٹس میں جو فوٹو سینتھیسس کا پروسیس ہوتا ہے اور جو بیکٹیریا میں فوٹو سینتھیسس کا پروسیس ہوتا ہے اس میں تھوڑا سا فرق ہے. فوٹو سینتھیسس از ڈفرنٹ فرام فوٹو سینتھیسس ان گرین پلانٹ. فوٹو سینتھیسس از ڈفرنٹ ان بیکٹیریا فرام گرین پلانٹس. گرین پلانٹس میں جو فوٹو سینتھیسس ہوتا ہے وہ اور جو بیکٹیریا میں فوٹو سینتھیسس کا پروسیس ہوتا ہے اس میں تھوڑا سا فرق ہے. اگر آپ فرق کو دیکھیں گے کہ جو گرین پلانٹس ہیں، گرین پلانٹس جو واٹر کو یوز کرتے ہیں، اور جو بیکٹیریا ہے وہ ہائیڈروجن سلفائڈ کو یوز کرتے ہیں، H2S کو یوز کرتے ہیں، اور پلانٹس جو ہیں وہ پانی کو H2O کو یوز کرتے ہیں. اور دوسرا جو فرق ہے آپ ایکویشن میں بھی دیکھ سکتے ہیں کہ جو پلانٹس ہیں وہ بائی پروڈکٹ آکسیجن کو لبریٹ کرتے ہیں، اور بیکٹیریا بائی پروڈکٹ جو ہے وہ سلفر کو لبریٹ کرتے ہیں، کیونکہ وہ سلفر ہائیڈروجن سلفائڈ یوز کرتے ہیں. دو کامن ایگزامپل ہیں فوٹو سینتھیٹک بیکٹیریا کی. ایک ہے پرپل سلفر بیکٹیریا اور دوسرا ہے گرین سلفر بیکٹیریا. ان دونوں میں جو فارمل کنٹین کرتے ہیں وہ بیکٹیریو کلوروفل ہے، اور کیروٹینوئڈز بھی موجود ان میں ہوتا ہے. جو سیکنڈ آٹوٹرافک نیوٹریشن ہے وہ کیموٹرافک نیوٹریشن ہے. کیموٹرافک نیوٹریشن لائٹ از ناٹ یوزڈ ایز دا سورس آف انرجی فار دا نیوٹریشن ریکوائرمنٹ. اس میں نیوٹریشن کی ریکوائرمنٹ کے لیے لائٹ کی ضرورت نہیں ہوتی، سن لائٹ کی ضرورت اس میں نہیں ہوتی. اگر سن لائٹ کی ضرورت نہیں ہوتی تو یہ کھانا کیسے بناتے ہیں؟ ان میں آکسیڈیشن ہوتی ہے. کچھ خاص قسم کے انارگینک سبسٹینسز ہوتے ہیں جن کی آکسیڈیشن ہوتی ہے، اور جو انارگینک سبسٹینسز ہیں ان کی آکسیڈیشن کی نتیجے میں جو ہے یہاں سے جو ہے انرجی ریلیز ہوتی ہے. انرجی ریلیز ہوتی ہے انارگینک سبسٹینس جو کہ ہے امونیا، نائٹریٹس، نائٹرائٹس، فیرس آئنز، ہائیڈروجن اور سلفائڈس. ان سے انرجی ریلیز ہوتی ہے. ان کے علاوہ اور بھی میٹلک اور نان میٹلک سبسٹینس انوائرمنٹ میں موجود ہوتے ہیں. یہ انرجی استعمال ہوتی ہے کاربوہائیڈریٹ کے بننے کے پروسیس میں، یوز فار دا سینتھیسس آف کاربوہائیڈریٹ. ان کیمیکل سے جو انرجی نکلی ان سے کاربوہائیڈریٹ بنے، تبھی اس کو کہتے ہیں کیموٹرافک نیوٹریشن، کیونکہ کیمیکل سے انرجی لی ان بیکٹیریا نے اور اس انرجی سے انہوں نے بنائے کاربوہائیڈریٹ. دیٹس وائی دس کالڈ کیموٹرافک نیوٹریشن. Thank you for watching this video. Please comments, likes and share our video. Thank you so much.